बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम मॉडर्न जनरेशन एंड पेरेंटिंग के हवाले से कुछ डिस्कशन करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट के अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अगर हम लाइफ को 3 स्टेजेस में डिवाइड कर लें तो गलत नहीं होगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि स्टेप बाय स्टेप इफ़ वी लुक एट आवर लाइव्स, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको चाइल्डहुड, सेकंड वन यूथ एज एंड थर्ड पे हम ओल्ड एज के हवाले से डिस्कशन करते हैं। एज़ वी ऑल नो दैट कि हमें मालूम है कि जब भी इंसान एक चाइल्डहुड एज में होता है, वो बचपन में होता है, वो छोटा बच्चा होता है, उसे अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं होती, उसे नहीं पता होता कि क्या चीज़ कैसे करनी है, क्या चीज़ कैसे करनी है। यहाँ तक कि आफ्टर बर्थ फ्यू मंथ्स उसे तो चलने का तरीका भी नहीं आता, वो भी उसे सिखाया जाता है और मैनर्स हर चीज़ उसे सिखाई जाती है। अब जो ये टाइम होता है बचपन का, ये इतना इम्पोर्टेंट स्टेज होता है, इतना इम्पोर्टेंट स्टेज होता है फॉर पेरेंट्स कि उन्होंने इस वक्त एक प्रोजेक्ट की मानद अपनी औलाद को तैयार करना है। उन्होंने क्वालिटी टाइम देना है फर्स्ट 14 से 15 ईयर्स तक अपने बच्चों को, ताकि वो एक बेहतरीन जनरेशन तैयार कर सकें, वो एक बेहतरीन लीडरशिप तैयार कर सकें। लेकिन अब होता यह है कि पेरेंट्स कहते हैं कि ये तो स्कूल की जिम्मेदारी है। अब वो एक बहुत इंटेलेक्चुअली, मेंटली बहुत वीक जनरेशन को हमको देते हैं। आप देखें ना, क्या हम अपने बच्चों में उनकी एथिकली तरबियत करते हैं, मोरली तरबियत करते हैं? हम उनके दिलों में खौफ खुदा को क्या बचपन से ही इंस्टॉल कर देते हैं? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। हमारी तरजीहात और होती हैं, हमारी प्रायोरिटीज़ और होती हैं। अगर हम बचपन से ही उनकी मोरली और एथिकली तरबियत करते हैं तो वो एक बेहतरीन इंसान बन सकते हैं, वो एक अजीम पर्सनैलिटी बन सकते हैं। लेकिन हम उन्हें मटीरियलिज्म उनके जहनों में कूट कूट कर भर देते हैं और असल पर्पस से हम उन्हें हटा देते हैं। बचपन में ही उन्हें हमने इतने अच्छे से ट्रेन करना था, और स्पेशली जस्ट बातों से नहीं, अमल से। कहते हैं ना, बच्चा अमल से ज़्यादा बेहतरीन सीखता है। तो जब हम खुद प्रैक्टिस करेंगे, हम प्रैक्टिकल करके उन्हें दिखाएंगे, तो तब को जाकर वो बेहतरीन नस्ल बनेंगे। अदरवाइज वो इंटेलेक्चुअली, मेंटली बहुत कमज़ोर नस्ल हम कौम को देकर जाएंगे, जो फिर यूथ एज में अपनी सोसाइटीज़ का, अपने मुल्कों का बेड़ा गर्क करके रख देंगे। यही वो नस्ल है फिर जो बड़ी होकर आपके गिरेबान को सबसे पहले पकड़ेगी। यही वो नस्ल आप तैयार कर रहे होंगे जो बड़ी होकर मजालिम के पहाड़ ढा देगी, जो मजलूम का हक खाएगी, जो नाइंसाफियाँ करेगी, जो करप्शंस करेगी, जो मुल्कों में फहाशी को आम करेगी, जो जिना की बाजार गर्म करेंगे, जो बड़ों की तमीज़ नहीं करेंगे, जो बिजनेस में आएंगे तो वो वहाँ पर भी उसका बेड़ा गर्क करेंगे फाइनेंस के डिपार्टमेंट का। नीज वो पूरी की पूरी नस्ल तबाह होगी, पूरे के पूरे मुल्क, पूरे के पूरे सोसाइटीज़ तबाह होकर रह जाएंगी। तो इसलिए आज वक्त है कि अल्लाह ताला ने आपको औलाद जैसी कीमती नेमत दे रखी है, तो ज़रूर इसको बेहतरीन तरीके से। पेरेंट्स कहते हैं कि हम इनकी टेक केयर करते हैं, हम इनकी परवरिश करते हैं, इनको अच्छा पढ़ा देते हैं, हम इनको खाना अच्छा खिला देते हैं, इनकी हॉस्पिटैलिटी कर लेते हैं, समझते हैं कि वो ये जिम्मेदारी पूरी हो गई। नहीं, आप ये नर्सिंग कर रहे हैं। असल लीडरशिप जो अल्लाह ताला ने आपको असल एक मिशन दिया है, वो तो आप पूरा ही नहीं कर रहे। आप प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम का एक उम्मती, बेहतरीन उम्मती आपने तैयार करके कौम को देना था, मुल्क को, कौम को देना था। हम उस मिशन में फेल हो जाते हैं। हम अच्छे स्लेव्स तो पैदा कर देते हैं, लेकिन हम अच्छे लीडर्स नहीं पैदा करते। तो लिहाजा इसके लिए एक लॉन्ग टाइम प्रोजेक्ट हमें तैयार करना होगा, एक लॉन्ग टाइम प्रोसेस है। कहते हैं ना, औलाद की तरबियत उसकी पैदाइश से भी पहले स्टार्ट हो जाती है, लेकिन आज हम लोग इस चीज़ को समझने को तैयार नहीं होते। हम कहते हैं बच्चा 14 साल के बाद खुद ही समझ जाएगा, जबकि उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी होती है। और फिर हमारे आपके सामने है जो हमारी यंग जनरेशन का हाल है, जो इंटेलेक्चुअली बहुत वीक जनरेशन है।
اور اس کے علاوہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے، جو یوتھ ہے، اس سے کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنی جوانی جیسے قیمتی ٹائم کو ویسٹ مت کیجیے۔ آپ کی پیرنٹنگ اگر اچھے طریقے سے نہیں بھی ہوئی تو آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے دین کی اسٹڈی کیجیے، قرآن کی اسٹڈی کیجیے، سیرہ کی اسٹڈی کرنے کی کوشش کیجیے، خود اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کیجیے۔ جب تک انسان اپنے آپ کو نہیں بدلتا، خدا بھی پھر ایسی قوموں کو، ایسی سوسائٹیز کو، ایسے لوگوں کو نہیں بدلتا۔ تو اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کیجیے، نہ کہ آپ ایسے فرینڈ شپ سرکل میں بیٹھیں گے جو آپ کو فحاشی کی طرف لے جائیں، ڈرگ ایڈکشن کی طرف لے جائیں، اور لڑکیوں کو وہ ایک غلط پاتھ پر ان کی فرینڈز لے جائیں۔ آج وقت ہے کہ آج اپنے آپ پر کام کیجیے، اپنے آپ پر کام کیجیے، اپنی سوسائٹی کے لیے کام کیجیے، لوگوں کے لیے کام کیجیے۔ دیکھیں، اپنے لیے جینا تو کوئی جینا نہ ہوا نا، وہ تو ایک جانور بھی اپنے لیے جی کر چلا جاتا ہے، لیکن ایک عظیم انسان وہی ہوتا ہے جو ملک و قوم کے لیے جیتا ہے، جو دوسروں کے لیے جیتا ہے، جو معاشرے کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، وہ ہمیشہ دوسروں کے دلوں میں زندہ رہتا ہے۔ اور اسپیشلی جو آج ایک آپ کے پاس قیمتی ٹائم ہے نا جوانی کا، اس میں جو آپ کر رہے ہیں، کل کو جب آپ اپنی اولڈ ایج میں پہنچ جائیں گے نا، جب آپ اگین ویکنس کا شکار ہو جائیں گے، جیسے آپ بچپن میں تھے ویسے ہی آپ پر ویکنس طاری ہو جائے گی، آپ فزیکلی ویک ہو جائیں گے، ہر لحاظ سے ویک ہوتے جائیں گے۔ پھر اس وقت جو آپ جوانی میں بو چکے تھے وہ آپ کو کاٹنا بھی پڑ سکتا ہے۔ اس وقت آپ نے دوسروں کی بہن بیٹیوں کی عفت و عصمت کو لوٹا تھا، تو اس وقت تک آپ کی اپنی بیٹیاں بھی جوان ہو چکی ہیں۔ اس وقت اگر آپ نے دوسروں پر ظلم کیا تھا تو اس وقت پھر لوگ آپ پر بھی ظلم کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ آپ کو بھی ڈفرینٹ ٹائپ آف بیہیویئرز برداشت کرنے پڑیں گے، لوگوں کی طنز، لوگوں کی ترچھی نگاہیں، اپنے ہی گھر میں، اپنے ہی بچوں کی، اپنے ہی بھاؤں کی آپ کو برداشت کرنی پڑے گی۔ آج آپ کسی کی بھاؤں ہے نا، آپ کہتے ہیں جی جناب ہمارے اوپر تو کوئی ذمہ داری نہیں بنتی، گھر کے کام کرنا تو ہماری ذمہ داری ہی نہیں ہے نا۔ آئی ڈونٹ نو وائی یہ لڑکیاں کیوں بھول جاتی ہیں کہ حضرت فاطمہ، کیا یہ لڑکیاں ان سے زیادہ اسلام سمجھ گئی ہیں؟ حضرت فاطمہ اتنے گھر کی ٹاسک رسپانسبلٹیز کو لے سنبھالتی تھی نا، کام کرتے کرتے ان کے ہاتھوں میں چھالے پڑ جایا کرتے تھے۔ اور آج ویسٹ سے متاثر ہو کر فلسفی دی جاتی ہے جی جناب ہمارے اوپر تو کوئی رسپانسبلٹیز ہی نہیں ہے، ہم بچے کیوں پالیں، ہم برتن کیوں دھوئیں، ہم ہانڈی کٹوی کیوں کریں، ہم گھر کے کام کیوں کریں۔ لہٰذا یہ جسٹ ویسٹ سے متاثر ہو کر ایسی سوچ کو پروان چڑھایا جاتا ہے، جبکہ ہم نے وہ بچپن سے ہی، پھر ہم نے انہیں وہ رول ماڈلز دیے ہی نہیں ہوتے، ہم نے اسلام کی عظیم پرسنالٹیز کو اپنے بچوں کو پڑھایا ہی نہیں ہوتا۔ تو فیمیل سے کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ جوانی میں ایسا کر رہی ہیں تو کل کلا کو آپ کی بھی بھاویں آئیں گی، پھر آپ کے گھر میں بھی یہی کچھ ہوتا پھرے گا، پھر آپ کے ساتھ بھی ڈس رسپیکٹ سے پیش آئیں گی وہ، اور آپ کے ساتھ بھی آپ کو ڈفرینٹ کائنڈ آف بیہیویئرز اور طنز اور ترچھی نگاہیں برداشت کرنا پڑیں گی، اور پھر آپ کو بہت ہرٹ ہونا پڑے گا، جس طرح آج آپ اپنے سینئرز کو ہرٹ کرتے ہو۔